लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। तेलंगाना की वज़ीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी ने हाईटेक्स में टीआरएस के प्रोग्राम के ज़िमन में मुकम्मल इंतजामात का जायजा लिया। इंतजामात का जायजा लेने के दौरान दावतनामा कमेटी के चेयरपर्सन वज़ीर सबिता इंदिरा रेड्डी, मधु कमेटी के अरकान, रुकन असम्बली रंजीत रेड्डी, हुकूमती विप, मुकामी एमएलए अरिकिपोडी गांधी मौजूद थे। वज़ीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी ने टीआरएस पार्टी की तरफ से किए जाने वाले मुकम्मल इंतजामात का जायजा लिया। पार्टी की 2 साला तकरीबात के एक हिस्से के तौर पर इस महीने की 25 तारीख को पार्टी की मुकम्मल तकरीबात के इंतजामात जारी हैं और इस दौरान पार्किंग वगैरह का भी मुआयना किया गया। इससे कबल मुख्तलिफ कमेटियों के अहम अराकीन के साथ जायजा इजलास मुनक्किद किया गया। जायजा मीटिंग में एमएलसी नवीन कुमार, साबिक मेयर बुंतुराम मोहन, कॉरपोरेटर जगदीश्वर गौड़, रोजा रंगाराव, ट्रैफिक डीसीपी विजय कुमार, जेएचएमसी और मुख्तलिफ महकमाना हुकाम ने शिरकत की। इलेक्ट्रिक चार्जिंग इमरजेंसी लाइट में छुपाकर लाए गए सोने को शहर हैदराबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट पर कस्टम के ओहदेदारों ने जब्त कर लिया। दुबई से आने वाले मुसाफिर की शुबा की बिना पर तलाशी ली गई। उसके सामान से एक इमरजेंसी लाइट दस्तयाब हुई जिसमें 6 किलो सोना छुपाकर लाया गया था। सोने की मालियत 2 करोड़ 97 लाख रुपए बताई गई है। कस्टम के ओहदेदारान मुसाफिरीन से पूछताछ कर रहे हैं। हैदराबाद सेंट्रल क्राइम स्टेशन सीसीएस पुलिस ने तेलुगु एकेडमी के फिक्स्ड डिपॉजिट्स के गलत इस्तेमाल के सिलसिले में 16वें शख्स को गिरफ्तार किया। कृष्णा रेड्डी के तौर पर गिरफ्तार होने वाले के बारे में कहा जाता है कि उसने तेलुगु एकेडमी के 65 करोड़ रुपए के फिक्स्ड डिपॉजिट को हड़प करने में मरकजी मुलजिम साई कुमार गैंग में अहम किरदार अदा किया था। कृष्णा रेड्डी ने इस घोटाले में मुलव्वस होकर 6 करोड़ रुपए का अपना हिस्सा लिया था। पुलिस ने बताया कि साई कुमार की गिरफ्तारी के बाद कृष्णा रेड्डी फरार हो गया। एसीपी मनोज कुमार ने बताया कि पुलिस जिसने उसकी नकल व हरकत पर नजर रखी उसे मियाँपुर में पकड़ लिया। उन्होंने मजीद कहा कि कृष्णा रेड्डी की साई कुमार, डॉक्टर वेंकट और नंदूरी वेन्ना करामना से 3 साल तक दोस्ती रही और बतौर रियल्टर काम किया। तेलुगु एकेडमी स्कैम में पकड़े गए फंड्स को जाती इस्तेमाल के लिए खर्च करते हुए कहा जाता है कि साई कुमार ने आंध्र प्रदेश में ऑयल सीड्स फार्म और गोदामों के फंड्स चुराने के लिए कृष्णा रेड्डी को भेजा था। कृष्णा रेड्डी को कई बार विजयवाड़ा भेजा गया था ताकि बैंक अकाउंट्स खोले जाएं और बैंक हुकाम से बात करने के बाद उनके खातों में फिक्स्ड डिपॉजिट की मुंतकिली की जाए। हिजबुल्लाह की जानिब से दलित बंधु को रायशुमारी में रोकने पर तनकीद करते हुए वज़ीर सनअत व तेलंगाना राष्ट्र समिति के वर्किंग सदर केटी रामाराव ने कहा है कि 3 नवंबर के बाद कोई भी इस स्कीम को शुरू होने से नहीं रोक सकता जबकि हैदराबाद ज़िमनी इंतखाबात का इंतखाबी अमल सामने आएगा। तेलंगाना भवन में मीडिया से गैर रस्मी बातचीत में रामाराव ने मुख्तलिफ मसाइल पर बात की बशमूल हैदराबाद ज़िमनी इंतखाब, ये बताते हुए कि कांग्रेस पार्टी ने सिर्फ हैदराबाद में डमी उम्मीदवार खड़ा किया था ताकि बीजेपी के इटाला राजेंद्र को फायदा पहुंचे। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस और बीजेपी की मेली भगत है और इटाला दोनों जमातों का मुश्तरका उम्मीदवार है। उन्होंने मजीद कहा है कि हैदराबाद में बीजेपी और इटाला दोनों एक दूसरे के मालिक नहीं थे। वो इटाला कह रहे हैं कि लेकिन जय श्री राम कहने में हिचकिचाहट शिकार हैं। इटाला अपनी पार्टी का नाम नहीं ले रहे क्योंकि अगर वो ऐसा करेंगे तो उसे वोट नहीं मिलेंगे। के तारक रामाराव ने मजीद कहा कि अब तक इटाला ने टीआरएस से इस्तीफा देने की वजह नहीं बताई और न ही इन मंसूबों के बारे में जो वो इलेक्शन जीतने के बाद करना चाहते हैं। ये वाज़ेह करते हुए कि वो हैदराबाद ज़िमनी इंतखाब के लिए इंतखाबी मुहिम नहीं चलाएंगे। रामाराव ने कहा है कि चीफ मिनिस्टर और पार्टी सुप्रीमो के चंद्रशेखर राव की इंतखाबी मुहिम का शेड्यूल अभी तय होना बाकी है। सीएम केसीआर के नायब सदर बनने की अफवाहों की तरदीद करते हुए टीआरएस लीडर ने कहा है कि ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की जानिब से शुरू की गई मुहिम थी। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल फैसला करेगा कि केसीआर कौमी सियासत में जाएंगे या नहीं। टीआरएस के वर्किंग सदर ने कहा है कि इनकी मौजूदा तवज्जो 15 नवंबर को वरंगल में बड़े पैमाने पर विजय गर्जना के निकात पर मरकूज है। उन्होंने अपील की कि हम इसके लिए इंतजाम कर रहे हैं और इसके लिए 6000 से ज्यादा आरटीसी बसें किराए पर लेंगे। लोगों को तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है और इस दिन सफर से बचने की कोशिश करनी चाहिए। नीट को खत्म करने की दरख्वास्त पर जवाब देते हुए के तारक रामाराव ने कहा है कि इस पर राय का इख्तिलाफ है और तलबा के मुस्तकबिल को मद्देनजर रखते हुए बहस के बाद फैसला करेंगे।
شہر میں ٹریفک جام پر قابو پانے کے لیے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن نے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے نئے ٹریفک سگنلز نصب کیے ہیں جنہیں اڈاپٹیو ٹریفک سگنل کنٹرول کہا جاتا ہے۔ شہری ادارے نے انہیں پہلے ہی بیگم پیٹ، پنجا گٹا، اپل، جبلی ہلز اور مادھا پور جیسے فوکل جنکشن پر نصب کیا ہے اور دیگر جنکشنوں پر کام جاری ہے۔ ATSC سسٹم کے ذریعے سگنلز کے نیٹ ورک کی نگرانی اور ٹریفک سینٹرل کمانڈ سینٹر سے ٹریفک کی بھیڑ کے مطابق کنٹرول کیا جائے گا۔ GHMC کے ایک عہدیدار نے کہا ہے کہ یہ سگنل ٹریفک کی کثافت کے لحاظ سے اپنے وقت کی حد میں توسیع کرتے ہیں کیونکہ وہ وہیکل کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ کنٹرول سسٹم ان لائٹس کی تنصیب کے لیے کینیڈین گروپ کو انٹیلیجنس بلڈنگز انفراسٹرکچر نامی ٹینڈرز دیے گئے۔ نئے ٹریفک سگنلز کی تنصیب کے علاوہ شہری ادارے غیر فعال سگنلز کی بھی شناخت کر رہا۔ عہدیدار نے مزید کہا کہ وہ شہر میں مزید پیلیکن سگنل لگانے کا بھی منصوبہ بنا رہے تاکہ پیدل چلنے والے آزادانہ طور پر سڑکیں عبور کر سکیں۔ تلنگانہ کی وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی کے زیر اہتمام ایک پروگرام منعقد کیا گیا جہاں پر ارگلا کمیش ریڈی کو میرپیٹ میونسپل کارپوریشن TRS کا صدر، دندو بھوپیش گوڑ کو ورکنگ صدر، سنواس نائک کو جنرل سیکرٹری، بنڈی ناگیش کو بطور ترجمان، پیٹولا کوشک ریڈی کو میئر، درگا دیپال چوہان فلور لیڈر، اکولا بھوپال ریڈی سابق صدر، سدلا لاونیا کارپوریٹرز، بالامنی ضلع ارونا پربھاکر ریڈی کو موڈا، پون کمار اور مادھوی ماڈل سرکار رمیش گڈا میڈی نے پیش کیے گئے۔ ریکھا لکشمن، جوتی کشور، پدما انجیا کو آپشن ممبران اور روینائک پالے جنگیا، سنیلتا رزاق اور پارٹی رہنما بنڈی مینا ناگیش، پدما ریڈی، اندرا سینا ریڈی، رمیش ریڈی اور رامو نائک اور دیگر اس موقع پر موجود تھے۔ اس سال تلنگانہ میں شراب کی فروخت ایک نئی بلندیوں پر پہنچ گئی۔ صرف 7 مہینے میں 1 اپریل سے 15 اکتوبر تلنگانہ حکومت نے صرف شراب کی فروخت سے 16,000 کروڑ روپے کی آمدنی حاصل کی۔ حکومت دسمبر کے آخر تک 30,000 کروڑ روپے کے ہدف کا 100% سے زیادہ حاصل کرنے کے لیے پراعتماد ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ حکومت تمام لائسنس یافتہ باروں کو جلد کھولنے پر غور کر رہی تاکہ آنے والے مہینوں میں شراب کی تجارت بڑھے۔ ناگرجنا ساگر اور حضور آباد اسمبلی حلقوں کے ضمنی انتخابات اور تہواروں کا موسم اس سال مئی سے نافذ کووڈ پابندیوں کی وجہ سے پب اور باروں کی بندش کے باوجود شراب کی کھپت میں تیزی سے اضافے کی وجہ رہا۔ شراب کی فروخت اور ماہانہ لائسنس فیس کے ذریعے 30,000 کروڑ روپے کی آمدنی کے ہدف کے برعکس محکمہ ایکسائز اور معاونت حکومت کے مقرر کردہ اہداف کو حاصل کرنے میں دیگر آمدنی پیدا کرنے والے محکموں میں سب سے آگے ہے۔ ایک سینئر ایکسائز عہدیدار نے بتایا کہ اس سال حکومت نے اب تک ایکسائز ریونیو کے طور پر 20,000 کروڑ روپے کمائے جس میں شراب کی فروخت اور لائسنس کی فیس بھی شامل ہے۔ 100% سے زیادہ محصولات کے اہداف کے حصول کے امکان کو مسترد نہیں کیا جا سکتا۔ 2020-21 میں حکومت نے 27,000 کروڑ روپے پیدا کرنے کا ہدف رکھا ہے لیکن محکمہ ایکسائز کورونا وبائی امراض اور پچھلے سال اپریل سے جون تک لاک ڈاؤن کی وجہ سے توقعات پر پورا نہیں اتر سکا۔ شراب کی فروخت سے کل آمدنی صرف 24,000 کروڑ روپے تھی لیکن اس بار یہ مالی سال 2021-22 کے اختتام سے پہلے 30,000 کروڑ روپے سے زیادہ ہوگا۔ عہدیداروں نے کہا کہ 10 سے 15 اکتوبر کے درمیان صرف ایک ہفتے کے دوران ریاست میں 700 کروڑ روپے مالیت کی شراب فروخت ہوئی۔ رنگا ریڈی ضلع نے شراب کی فروخت میں پہلی پوزیشن حاصل کی، اس کے بعد نلگنڈا، حیدرآباد، ورنگل، میدک اور محبوب نگر اضلاع ہیں۔ میٹھے کے بغیر خوشیاں تو ویسے ہی پھیکی لگتی ہیں۔ بانٹے خوشیاں بیکویل کیک ہاؤس کے خوشنما اور تازہ ترین ڈرائی فروٹ سے بنے چوبے کی پوری اور شاہی چاول کی کھیر کے ساتھ۔ جی ہاں، شہر حیدرآباد میں پہلی مرتبہ بیکویل کیک ہاؤس کی شاندار پیشکش۔ نمبر 1 کوالٹی کی زعفران، بادام، پستہ اور بھی کئی ڈرائی فروٹس کے میل جول میں تیار کی گئی چوبے کی پوری اور شاہی چاول کی کھیر، جو کھائے ایک بار وہ کھانا چاہے بار بار، کیونکہ ہم رکھتے ہیں آپ کی خوشیوں کا خیال۔ سویگی اور زومیٹو سے بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ بیکویل کیک ہاؤس، ٹولی چوکی، ایکس روڈ، حیدرآباد۔
पुरकशिश शख्सियत के लिए लिबास और बेहतरीन लिबास के लिए सिर्फ और सिर्फ नूरानी लिबास, ए कंप्लीट वेडिंग एंड पार्टी वेयर कलेक्शन। शादी ब्याह हो या ईद की शॉपिंग हो या दीगर तकारीब, तो आपके बेहतरीन पसंद नूरानी लिबास, शेरवानी, सदरी, कुर्ता पैजामा, पठानी सूट्स, डेनिम कुर्ता पैजामा, अरबिक तोप, मेंस एंड किड्स वियर, टेक्सटाइल्स एंड रेडीमेड स्टिचिंग। हमारे यहाँ डिजाइन ऑर्डर पर भी तैयार किए जाते हैं। एड्रेस एडम्स कॉलोनी, टूली चौकी। अवर ब्रांच पोडियम मॉल, टूली चौकी एंड मलिकपेट, हैदराबाद। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी। बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।